खुदावंद आपके साथ हो, अंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक। इसका 14वां बाब 23वीं आयत से लेकर 29वीं आयत तक। उस वक्त यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, अगर कोई मुझे प्यार करता है तो वो मेरे कलाम पर अमल करे, और मेरा बाप भी उसे प्यार करेगा, और हम उसके पास आएंगे और उसके यहाँ अपना मकाम करेंगे। जो मुझे प्यार नहीं करता वो मेरी बातों पर अमल नहीं करता, और जो कलाम तुम सुनते हो वो मेरा नहीं बल्कि बाप का है जिसने मुझे भेजा है। मैंने ये बातें तुम्हारे साथ होते हुए तुमसे कही, लेकिन वो वकील यानी रूह कुदस जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा, और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है तुम्हें याद दिलाएगा। मैं तुम्हें सलामती दिए जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। जिस तरह दुनिया देती है उसी तरह मैं नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। तुम सुन चुके हो कि मैंने तुमसे कहा कि मैं जाता हूँ और कि तुम्हारे पास फिर आता हूँ। अगर तुम मुझे प्यार करते तो तुम खुश होते कि बाप के पास जाता हूँ, क्योंकि बाप मुझसे बड़ा है, और अब मैंने तुमसे उसके होने से बेशतर कह दिया है, ताकि जब हो जाए तो तुम ईमान लाओ। अंजील मुकद्दस के वसीला से हम पर के गुनाह माफ किए जाएं। इसी खुदावंद में मेरे अजीजों, आज पाशका का छठा इतवार, और आज के दिन ही पूरी पाकमा कलीसिया जो है बिल्कुल पाकिस्तान में बड़े जोश और ईमान के साथ बाइबल संडे मनाया जाता है। और आज की खिलाफतें भी हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं कि हम कलाम मुकद्दस की अहमियत को जाने, पहचाने और उस पर अमल करने वाले बने। बाइबल मुकद्दस का इतवार हमें पैगाम देता है कि हम अपनी अपनी बाइबल मुकद्दस को जाने, पहचाने, संवारें। हर जगह पर पाकमा कलीसिया जो है अपने घरों से अपनी अपनी बाइबल मुकद्दस सजाकर खुदा के घर में लेकर आते हैं। इसमें भी पैगाम है कि हम खुदा के पाक कलाम को अपनी जिंदगी में कितनी अहमियत देते हैं, क्या तरजीह देते हैं, क्या अव्वलियत देते हैं। आखिर बाइबल मुकद्दस मेरी जिंदगी में क्या है? खुदा का पाक कलाम मेरी जिंदगी में, मेरे घर में क्या अहमियत रखता है? आज बाइबल संडे है। जब बाइबल की बात की जाती है तो जब घरों में भी जाते हैं, विजिट करते हैं, तो कहीं बहुत सारे घरों में बाइबल मुकद्दस होती है। बहुत सारे घरों में बाइबल मुकद्दस होती है। अगर हो भी तो इतनी डस्ट पड़ी होती है, उससे पता चलता है कि घर वाले कभी बाइबल पढ़ते ही नहीं है। अगर पढ़ते हो तो रोजाना पढ़े तो उसको उस पर डस्ट ना हो। कई दफा बिल्कुल नवीन कोर बाइबल हुई है, बिल्कुल विरले विरले किसे किसे काल से। अच्छा वो हालत की हुई है, उन कभी किसे खोले ही नहीं, पढ़े ही नहीं। इसलिए कई लोग जो है ना पछती कच्ची जगह पर रख दे रहे,
है। अच्छी गल है, इज्जत तहजीब करनी चाहिए, पर पता चलता कि अपनी पहुंच तो भी दूर रखी हुई है, कभी पढ़ी नहीं गई, सजावट रखी हुई। कई लोगों ने दरवाजे के उत्ते परछत्ती जड़ा होंगे उसे परछत्ती रखी होती है कि थल्लों लंघने सानू बरकत मिलती है। यहाँ बरकत तो मिलती है लेकिन पढ़ने से ज्यादा मिलती है जी। हम इकरार करते हैं तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए, तो जब पढ़ेंगे तो रोशनी मिलेगी ना, पढ़ेंगे नहीं तो अंधेरे में रहेंगे। इसलिए बाइबल मुकद्दस को जाने पहचाने, उसकी कदर करें। जितनी आप बाइबल मुकद्दस की सैर करेंगे आपको लुत्फ आएगा। और लफ्जों में भी बड़ा हेर होता है। बहुत सारे लोग जो कहते हैं ना बाइबल की बात, फादर जी मैं 5 बारी बाइबल खत्म की दीजिए, लफ्जों पर गौर करें। मैं 3 बारी बाइबल मुकद्दस खत्म की है, खत्म की थी पढ़ी है जी। फर्क पैदा ना लफ्ज़ सोच भी फर्क आ जाता है। जब पढ़ी होगी तो फिर एहतराम भी आ जाएगा जिंदगी में, फिर गल जी करन दे हम फिर कलाम के मुताबिक कर दे। तो जो हमीयत ही नहीं पता, जो बाइबल मुकद्दस पढ़ी हुए तो फिर पता चलता है कि जिंदगी से तब्दीली भी आ गई है। जिसे तब्दीली आई नहीं ना घर च ना उनकी जिंदगी च, मतलब है झूठ बोलन दिया है। आज की अंजील मुकद्दस सुने, यीशु फरमाते हैं अगर कोई मुझे प्यार करता है तो वो मेरे कलाम पर अमल करे जी, अमल करे, और मेरा बाप भी उसे प्यार करेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके यहाँ अपना मकाम करेंगे जी। जे खुदा का कलाम पढ़ांगे ते बाप भी ते यीशु भी जिंदगी चाहेगा, तो यहाँ पर बसेरा करेंगे। और जब यीशु यहाँ पर है, उसका कलाम यहाँ पर है, तो फिर ना डर है ना खौफ है। आंधी तूफान आ जाए, शैतानी कुव्वतें भी जिंदगी को हिलाए झिझोरे, कोई परवाह नहीं। क्यों? क्योंकि यीशु जो हर आंधी तूफान को रोक सकता है, जो हर मुसीबत को रोक सकता है, जो हर मुश्किल को दूर कर सकता है, जो हर बीमारी और मुसीबत को दूर कर सकता है, वो आपके अंदर है। तो यीशु कहता है तुम इस कलाम के सबब से सब पाक हो गए हो। जब आपकी जिंदगी में खुदा का कलाम आ जाए तो आप तो पाक हो गए हैं। तो जब पाक कब नहीं होते? जब जिंदगी में कलाम नहीं होता, खुदा की बातें नहीं होती। दुनिया में कलाम सुनाने वाले बहुत मिल जाएंगे, पर अमल करने वाले बहुत मुश्किल, बहुत मुश्किल। यीशु की जिंदगी को देखते हैं जो कहता है मैं और बाप एक। जो खुदा की बातें हैं, उसके बाप की बातें हैं, उसकी जिंदगी में नजर आती हैं। खुदा का जो माइंड है, जो उसका कलाम है, जो उसके ख्यालात है, यीशु की जिंदगी में नजर आते हैं। वो बरमला को उठता है कि मैं और बाप एक है। कहती है जो मैं कहता हूं अपनी तरफ से नहीं बल्कि बाप की तरफ से कहता हूं, क्योंकि बाप मुझ में है और मैं बाप में। तो जब यीशु बाप में है, बाप यीशु में है, तो फिर दोनों में इसका मतलब है जुदाई नहीं, एक है। तो मेरा और आपका ये फर्ज बनता है काम और कलाम एक है। ये नहीं है कि बहुत सारे प्रीचर हैं, बहुत सारे खादम हैं, बहुत सारे कलाम सुनाने वाले हैं जिनकी जिंदगी में कलाम की कोई अहमियत नहीं होती, कोई अहमियत नहीं होती। अपने बात की खातर, अपने पेट की खातर पाक कलाम को पसे बढ़ता दूर दूर कर देते हैं, जिंदगी में नजर ही नहीं आता। छोटी छोटी मिसालें एक दो दूंगा, बेशुमार मिसालें हैं हमारी जिंदगी में, हमारी कलीसियाएं में। अच्छा, जिस जगह से चर्च ना हो गए
اتنے بہت سارے آؤ گے آ کے کیا کریں تے کو چرچ نہیں ہے ساری مشن چ آ جاؤ تینوں چرچ بنا دینے ہیں ساری مشن چ آ جاؤ تینوں چرچ بنا دینے ہیں وہ کہڑا خدا ہے جڑا تقسیم چاہتا ہے وہ کہڑے یسو کا پرچار کرتے ہیں جڑا کھچا توئی کرتا ہے کوئی ایس پاسے آ جائے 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 ساڈے پاسے آ جاؤ ہے بت پرست رہے ایس پاسے آ جاؤ تو وہ کی نے پیٹ پوجا گرجا گھر خدا کے گھر میں کیا کرے گرجا مطلب یہ ہے کہ خدا کے گھر جا کے گرجا ہے جھکنا سجدہ کرنا کون ہو رہی مطلب لیا جاتا ہے بلا کہ ہاں جی وہ بھی نہیں گرجا گرجا گھر ہے تھلے گرجا اتنے گھر گرجا گھر تھلے گرجا اتنے تھلے بائبل بھی ہوتی ہے تھلے دعا کرنا ہوتا ہے آپ اتنے چھوڑتے کرتے کوئی ہے ہم یہ کوئی ہے تعظیم اور خدا کے نام سے گرجے کے نام پر اپنا گھر بناتے جائیں گے اور آپ دیکھیں گے آپ جا کر وزٹ کریں اتنا گرجا خوبصورت نہیں ہوگا جتنا ان کا گھر ہوگا اور نام گرجے کا لیکن گھر اپنا پھر کیوں گا گرجے کے مالک بھی بن جاتے ہیں جب پادری صاحب بہت ہو جاتے پھر بچے کی لڑائی پی جاتی ہے نہیں میں عبادت کرانی ہے میں گرجے کا مالک ہوں ابے نے منو آخیا پھر کیس لگ گیا خدا کا گھر ہی لڑائی جھگڑے کا گھر بن جاتا کچھ کلیسیا وہ ٹوٹ جاتی وہ ٹوٹ جاتی خدا کے کلام کو جانے پہچانے خدا کیا کہتا ہے میرا گھر دعا کا گھر کہلائے گا کلام سکھاتا ہے کلام سکھاتا ہے کہ ہم جب بھی خدا کے گھر میں آئے سنجیدگی کے ساتھ قدم رکھیں سنجیدگی کے ساتھ میری عبادت کر کیا ہماری زندگی میں ایسا ہوتا ہے جب تم دعا کرو اس طرح دعا کر دو تو خدا کہتا ہے مجھے کون پیار کرتا ہے وہ جو میرے کلام پر عمل کرتا ہے اگر ہم بے شک دعوے کریں کہ یسوع میں تجھے بہت پیار کرتا ہوں اے خداوند میں تجھے بہت پیار کرتا ہوں اگر زندگی سے نظر نہیں آتا اس کا کلام رویہ کردار نظر نہیں آتا تو جھوٹ ہے یسوع بے شمار جگہوں پر ہماری رہنمائی کرتا ہے کہتا ہے تم کہتے ہو کیا خداوند میں تجھے بہت پیار کرتا ہوں اور اپنے ہمسائے سے دشمنی رکھتا ہے دوسرے سے کینہ رکھتا ہے بغض رکھتا ہے تم جھوٹے ہو کیوں کیونکہ جس کو تم نے دیکھا نہیں اسے کہتے ہو کہ تجھے بہت پیار کرتا ہوں اور جن کو تم نے دیکھا ہے ان سے نفرت کرتے ہیں تم جھوٹے ہو جس کسی نے ان چھوٹوں میں سے کسی کے ساتھ کیا تو میرے ہی ساتھ کیا ہمیں کلام پر عمل کرنے والا بننا ہے میری اور آپ کی زندگی سے بائبل مقدس نظر آنی چاہیے میرے اور آپ کے رویے سے گفتگو سے لوگ کلام پڑھے لوگ کلام سنیں لوگ کلام سنیں جو بھی کرتے ہیں ہم جہاں کہیں بھی ہیں ہم بنانے کے لیے ہیں یسوع کی گواہی کے لیے آپ کی آج کی پہلی تلاوت میں کیا سنا مارا پیٹا جاتا ہے شاگردوں کو لیکن وہ ہمت نہیں آتے خدا کا کلام سناتے ہیں اور مسئلہ آ گیا جی ختنہ کرانا چاہیے کہ نہیں جو یہودی مسیح ہوئے تھے وہ کہنے لگے کہ پہلے ختنہ کرانا چاہیے پھر ایمان لانا تو شاگردوں کی مجلس ہوئی یروشلم میں پہلی مجلس اور طے پایا کہ نجات پانے کے لیے ختنہ ضروری نہیں ایمان لانا بپتسمہ لینا ضروری ہے طے ہو گیا ایمان ہی سے صادق زندہ رہے گا
تو نجات پانے کے لیے کیا ضروری ہے؟ ادھر ادھر کی باتیں، دوسرے مذاہب کی باتیں کوڑ ملوڑ کے پی جا کے وہ گلا، یا کہ پیور خدا کی باتیں، خدا کا کلام؟ یسوع کہتے ہیں فریسیوں کے بارے میں، حالانکہ بہت ساری تنقید بھی ہم سنتے ہیں کہ یسوع ان کو رائے راست پر لانے کے لیے سکھاتے رہتے ہیں، دوسروں کو بھی کہتے ہیں کہ فقیر فریسیوں کی طرح نہ بنو، ریاکاری نہ کرو، ان کی طرح ریاکار نہ بنو۔ وہ صدر نشینی چاہتے ہیں، وہ قرنشاہ چاہتے ہیں، وہ بڑی بڑی کرسیاں چاہتے ہیں، سجدے چاہتے ہیں، موڑوں پر دعا کرنا چاہتے ہیں، لیکن ایک بات یسوع نے ان کی تعریف کی کہ جو یہ کرتے ہیں وہ نہ کرو، لیکن جو یہ تم سے کہتے ہیں وہ کرو، کیونکہ بڑی بات ہے نہیں، خود عمل نہیں کرتے، لیکن جو خدا کی باتیں ہیں ان میں ملاوٹ نہیں کرتے، جو شریعت کہتی ہے، جو خدا کا کلام کہتا ہے ہو ایسا ہی بیان کرتے ہیں۔ اور اگر نظر آج کے دور پر ڈالی جائے، ایک اینک لے کے انہوں تروڑ مروڑ کے بیان کری جائے، لکھا ہے خدا کوئی نہیں، یعنی بائبل سے لکھے خدا کوئی نہیں، ہاں یہ لکھا ہوا ہے خدا کوئی نہیں۔ پوری آیت نہیں پڑھنی، پوری آیت پڑھے گا تو مفہوم سمجھ آ جائے گا۔ پوری آیت کی ہے ادھی آیت پرچار کر کے اپنا مفہوم اپنے لیے بیانیے نو مضبوط کرنا کہ خدا نہیں، جو خدا پر ایمان کرتا وہ کہیں گے آپ کی بائبل میں لکھا ہے خدا نہیں۔ پوری آیت کی ہے خدا نہیں۔ احمد کہتا ہے، کون کہتا ہے؟ احمد کہتا ہے۔ احمد کے لیے، بیوقوف کے لیے، بے عقل کے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ خدا نہیں۔ پھر جو عقل مند ہے، اس کا مطلب ہے جو عقل مند ہے، جو دانش مند ہے، جو حکمت رکھتا ہے، وہ کیا کہے گا؟ خدا ہے، میں ہوں سو۔ تو خدا کے کلام میں ملاوٹ نہیں کرنی چاہیے۔ آج کے دور میں بہت زیادہ ہے، آج کے دور میں بہت زیادہ ہے۔ نہیں تھوڑی سی چلو آج اس کے بعد بائبل مقدس کا اتوار ہے، اس میں کتنی کتابیں ہیں؟ جی 72 کتابیں ہیں۔ یسوع کے شاگرد کتنے تھے؟ مصر میں قوم بنی اسرائیل کے افراد کتنے تھے؟ 72 70 72 یہ عدد چلتا ہے، 7 کے 70 بار۔ ان کے پیچھے باتیں لوجک ہے، علم الہیات ہے۔ جیسے آج کی دوسری خلافت میں 12 کا عدد ہے، 12 فرشتے، 12 دروازے، 12 پتھر، 12 بنیادیں، 12 شاگرد، 12 قبیلے۔ اس کے پیچھے یہ نمرالوجی جو ہے، اس کے پیچھے اعداد کے پیچھے بہت کچھ ہے۔ حروف ابجد کو جاننا پڑے گا۔ کائنات بھی اسی سے تشکیل دی گئی ہے۔ پاک کلام میں بے شمار جگہوں پر یہ لکھا ہے کتنے کوڑی تھے جس کو یسوع نے شفا دی؟ 10 کوڑی، 10 توڑے، 10 کماریاں، 10 حکم۔ کیا کافی ہے؟ جاننا پڑے گا گنتی کہاں تک ہے، ٹھیک ہے؟ پھر بائبل مقدس بھی سمجھ آئے گی۔ بائبل مقدس ہمیں سمجھاتی ہے یہ ساری باتیں۔ تو بہت سارے آج کے تھوڑا ہائی لائٹ کروں گا۔ آج کے زمانے میں جو بائبل مقدس کو بٹھاتے بڑھاتے ہیں، پاک کلام میں لکھا ہے، خدا کہتا ہے، مکاشفہ کی کتاب آخری چیپٹر جو ہے 22واں باب، لکھا ہے 18ویں آیت میں، میں ہر اس شخص کے لیے جو اس کتاب کی نبوت کی باتیں سنتا ہے یہ گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی ان باتوں میں سے کچھ بڑھائے تو خدا وہ آفتے اس پر بڑھائے گا جو اس کتاب میں لکھی ہوئی ہے، اور اگر کوئی نبوت کی اس کتاب کی باتوں میں سے کچھ نکال ڈالے تو خدا اس کا حصہ
उस शजरे हयात और मुकद्दस शहर में से निकाल देगा जिनका इस किताब में जिक्र है। यीशु कहते हैं मैं शरीयत को मंसूख करने नहीं बल्कि वो कहते हैं कि शरीयत का एक नुक्ता या शोशा भी हरगिज़ ना टलेगा, ना मिटेगा, ना खत्म होगा जब तक मेरी सारी बातें पूरी ना होगी। आज के दौर में कितनी किताबें हैं जो यीशु के दौर से चली आ रही है। तो प्रोटेस्टेंट कितनी बाइबल पढ़ते हैं, बाइबल की किताबें हैं 66। अच्छा, सबसे ज्यादा वही जोर देते हैं जी 666 जड़ा ना वो शैतान दा आदम है जी। तो उनकी 66 किताबें क्यों है, इधर 72 क्यों है? जिसको पता थोड़ा सा बताए मुझे, इधर 72 है उधर 66 क्यों है? वो दूसरी जो किताबें उनको अल्हामी नहीं मानते, अल्हामी नहीं मानते। रसूलों के दौर से ये 72 किताबें चली आ रही हैं। रसूलों के दौर से ये 72 किताबें कलीसिया में पढ़ी जाती हैं, चली आ रही हैं। 66 किताबें 15वीं सदी में हुई जब मार्टिन लूथर पहले काहिन था। जो लूथरनिज्म शुरू हुआ, प्रोटेस्टेंट शुरू हुआ। प्रोटेस्टेंट का मतलब है बागी। किससे बागी? खुदा से और उसके कलाम से बागी। प्रोटेस्टेंट का मतलब डिक्शनरी जाकर पढ़े, पता चल जाएगा तो प्रोटेस्टेंट का मतलब क्या है। प्रोटेस्ट करने वाला, बागी। उन्होंने क्या किया, मार्टिन लूथर ने इसमें से 6 किताबें निकाल कर, जल्दी जल्दी नहीं निकाल दी, मकाशफा के बाद रख दी। क्यों रखी? कि कलीसिया खिलाफ ना हो जाए। लोगों ने रिएक्ट किया ही कोई ना, उन्हें हौली हौली 6 किताबा भी चौका दिया, फिर भी किसी कोई ना बोले। फिर 66 किताबा रह गई। उन 66 किताबा के जिक्र की जिक्र है कि जेड़े खुदावन च सो गए उन्होंने दुआ करना। उन्होंने आंदा है कि जेड़े सो गए उन्होंने दुआ नहीं करनी चाहिए। एक अलग मसला है, मैं इसी पर भी किसी की बात करूंगा, ठीक है। तो कहने लगा कि उनके लिए दुआ नहीं करनी चाहिए, जबकि खुदा का कलाम कहता है कि जो मुझ पर ईमान लाता है तो वो मर भी जाए तो भी जिंदा है, और जिंदा के लिए दुआ करनी चाहिए कि नहीं? ये हमारा ईमान है। उनका ईमान है कि जो मर गया है तो मर गया है, उसे कोई दुआ या बददुआ या कुछ भी नहीं पहुंचेगा। खुदा का कलाम क्या सिखाता है? हमें सिखाता है मांगो तो तुम्हें, जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बचेगा, जो कुछ तुम जमीन पर खोलोगे वो। इतनी कुव्वत और ताकत खुदा ने दी है कि आप यहाँ पर बैठकर इतने बड़े मोर्चे कर रहे हैं कि आसमान पर खोल रहे हैं, बंद कर रहे हैं। अपनी कुव्वत को पहचाने। खुदा क्या कहता है, क्या है उसका कलाम कहता है, या कि हम इसको नहीं मानते तो फिर कहेंगे नहीं नहीं ये तो हो ही नहीं सकता, उसको दुआ तो पहुंचेगी नहीं, जबकि कलाम में लिखा है। तो जो जैसे मैंने कहा ना, आज के लोग जो है कलाम को या खुदा को तरजीह नहीं देते, अपने पेट को तरजीह देते हैं। उनकी मुनादी उनका खुदा जो है उनका पेट है। तो पेट के लिए जो भी गैर जरूरी बातें उनके लिए होंगी वो कहेंगे नहीं नहीं ये नहीं है, क्योंकि खुदा बहुत सारी दुनियावी चीजों से तो मना करता है। तुम दुनिया के नहीं हो खुदा कहता है, लेकिन हम बार बार दुनिया में ही जाते हैं, दुनियावी बातों में, दुनिया की रीत रस्मों में ही जाते हैं। तो हमने देखा है आज कि कितनी किताबें हैं, 72। अच्छा, जो पढ़े लिखे लोग हैं ना, जो स्कॉलर हैं, हाँ किसी के मजहब में भी हो, वो भी अदद को इस्तेमाल करते, ठीक है। जो दूसरे के तकरीरें जिक्र सुनते हैं ना, उनको पता है कि कितने लोग
کہاں پر گئے, کتنے لوگ مصر میں گئے, کتنے لوگ کربلا میں میدان میں گئے, کتنے لوگ, تو دوسرے لوگ بھی استعمال کرتے ہیں کیونکہ اس کے پیچھے یہ ہے. تو جو اس کے ماننے والے ہیں یعنی کرسچن, وہ اس کو سمجھ نہیں پاتے, وہ دوسروں کے پیچھے بھاگتے ہیں, ادھر سے ادھر باتیں ڈالنا چاہتے ہیں. نہیں, بائبل مقدس کو پڑھیں. اب 2-3 باتیں میں پڑھوں گا کہ جب بتاؤں گا کہ جب بائبل مقدس پڑھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, تو تلاوت کرنے سے پہلے آپ ضرور پڑھیں جی, ضرور پڑھیں. اگر آپ نے لفظ غلط پڑھ دیا نا تو آپ نے کلام غلط پڑھا ہے, خدا کا کلام بڑھا دیا ہے جی. اگر آپ نے کوئی لفظ چھوڑ دیا ہے یا اپنی طرف سے لگا دیا ہے تو پھر بھی آپ نے خدا کے کلام کو گٹایا یا ہمیں ایسا نہیں کرنا, گٹانا یا بڑھانا نہیں. ٹھیک ہے. اے ہمارے باپ کی دعا بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں. یسوع نے سکھایا ہے ہمیں برائی سے بچا. اچھا, ادھر بھی غلط پڑھتے ہیں کئی دفعہ. لکھا ہے ہمیں آزمائش میں نہ پڑھنے دے. یسوع نے سکھایا آزمائش میں نہ پڑھنے دے. تو کئی لوگ کہیں گے وہ غلط پڑھ جاتے ہیں. کیا؟ ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے. تو آزمائش میں, خدا آزمائش میں نہیں لاتا. آدم اور حوا کو کس نے آزمایا؟ خدا نے یا شیطان نے؟ ایوب نبی کو کس نے آزمایا؟ یسوع کو کس نے آزمایا؟ پتہ چلا نا کہ خدا نہیں آزماتا. اگر کہیں پر لفظ ایسا ہے تو نہیں, خدا نہیں آزماتا. تو یسوع نے کیا سکھایا؟ آزمائش میں نہ پڑھنے سے بلکہ برائی سے بچا. آمین. یہاں تک. کئی لوگ آگے تک پڑھ جاتے ہیں, بڑھا دیتے ہیں. کیا؟ کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہے. ہم میں سے بھی ایسے ہیں جن کو نہیں پتا وہ بھی, کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے, وہ بھی پڑھ جاتے ہیں. یسوع نے نہیں سکھایا. جب کہتے ہیں کہ یسوع کی سکھائی ہوئی دعا, تو جہاں تک یسوع نے سکھایا ہے وہاں تک پڑھنا ہے. اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال یہاں نہیں لکھا ہوگا. پروٹسٹنٹ کی بائبل میں لکھا ہے لیکن بریکٹ میں لکھا ہے. لیکن آج کل کی جو ان کی بائبل مقدس چھپتی ہے اس میں وہ بریکٹ بھی ختم کر دیا, کیونکہ علم نہیں ہے. چرچ ہسٹری نہیں پڑھتے, علم الہیات نہیں پڑھتے. رات نو خواب ہے بھوکا ستا میں سویرے مینوں رویا ہے یہ کلام سنانا ہے. سنائے گا کہ اندھے کو راہ دکھائے گا, کتنے ڈگن گے سارے. اسی اچھی راہ سوچ کے اپنا کے وہ تو منحرف ہو جانے. نہیں, خدا کی راہ پر قائم رہنا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال کہاں سے ہے, یہی بات سکھا رہا ہوں کہ 15ویں صدی میں 16ویں صدی میں یہ ساری باتیں, سارے کیتھولک تھے. پھر لوتھرنزم نکلا, پھر پروٹسٹنٹ نکلے ہیں. پروٹسٹنٹ کی بھی ایک علیحدہ ہسٹری ہے, کسی دن بات کریں گے, موقع ملے گا. تو اس لیے شارٹ ہے, سیکھنے کے لیے بہت ساری باتیں ہیں. کیونکہ ادھوری بات نہیں میں چھوڑنا چاہتا, اس وجہ سے کئی باتیں کئی دفعہ میسج لمبا بھی ہو جاتا ہے. میں کوشش کرتا ہوں شارٹ ہو, لیکن ادھوری بات سیکھ کر جائیں گے تو شاید وہ نامکمل ہوگا. ٹھیک ہے. تو یہ کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال یہ پاک ماز کی عبادت کا حصہ ہے. جب ہم سب کھڑے ہو کر کہتے ہیں آئے ہم سب ایمان, پورے بھروسے اور ایمان کے ساتھ وہی دعا کریں, اسی طریقے سے دعا کریں. طریقے سے, طریقہ کیا ہے؟ دعا بھی ہے اور طریقہ بھی, کہ ہم سب کھڑے ہو کر ہاتھ پھیلا کر دعا کرتے ہیں اے ہمارے باپ. اے ہمارے باپ کی دعا کے بعد پھر کاہن دعا کرتا ہے, آزمائش میں نہ پڑھنے دے بلکہ برائی سے بچا. ٹھیک ہے. پھر کاہن دعا کرتا ہے. اس کے بعد پھر کلیسیا کہتی ہے کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے. یہ پاک ماس کا حصہ ہے, یہ بائبل کا حصہ نہیں ہے. اچھے الفاظ لگے ہیں تو انہوں نے اپنی بائبل میں اضافہ کر دیا ہے, اضافہ کر دیا ہے. اب خدا کہتا ہے کہ میرے کلام کا کوئی شوشہ یا نقطہ ہرگز نہ مٹے گا. تو کون لوگ ہیں جو خدا کے کلام کو گھٹاتے یا بڑھاتے ہیں؟
कौन है? उनके बारे में लिखा है, उनकी सजा के बारे में भी, वो कौन है? ठीक है, तो हमें ना घटाना है ना बढ़ाना है। अगर ब्रैकेट की बात की जाए तो अगर कोई चीज ब्रैकेट में लिखी जाती है तो उसका मतलब क्या है? जो लोग ग्रामर जानते हैं उनको पता है कि ब्रैकेट में कौन सी बात लिखी जाती है। हवाला दिया जाता है या तर्जुमा किया जाता है, ठीक है, या उसकी तशरीह की जाती है। तो क्या ये अल्फाज जो हैं जो कि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा ही है, क्या ये है हमारे पाप की दुआ की तशरीह है? नहीं, ये पाक माज के अल्फाज हैं। और उसके बाद काहिर दुआ करता है, ऐ खुदा मुझे सुनसी, तूने अपने रसूलों से कहा, जो आज की इंजील मुकद्दस है, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। फिर कलीसिया की दुआ, हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और उसे वो सलामती और इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्जी के ये है। तो पाकमाज की इबादत जो है उसका एक एक लफ्ज, एक एक अमल खुदा के कलाम के मुताबिक है। अगर मैं उठता हूँ, हाथ जोड़ता हूँ, सजीदगी के साथ बैठता हूँ, खड़े होकर दुआ करता हूँ, अंजील मुकद्दस के वक्त में उठ खड़ा होता हूँ ताज़ीम के लिए, तो आप पाक कलाम पर अमल कर रहे हैं। यही फर्क है। इन लोग प्रोटेस्टेंट भागी, ठीक है, भागी मतलब ही भागी है, डिक्शनरी जाकर देखें तो भागी किससे है, किन किन बातों से भागी है? तो ये सारी जो ये पाक कुर्बानी है, ठीक है, ये पाक कलाम के मुताबिक है। किस तरह गुजारनी है, किस तरह हदिया नजराना देना है, क्यों देना है, वजह क्या है? अगर मैं आमीन कहता हूँ इसका मतलब क्या है? आज यीशु ने कहा मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ, उस तरह नहीं जिस तरह दुनिया तुम्हें देती है, मैं अपनी सलामती तुम्हें दिए जाता हूँ। तो सलामती कौन है? खुदावंद यीशु मसीह खुद सलामती है, सलामती का रईस, सलामती का शहजादा, वो अपना आप देता है, खाओ ये मेरा बदन है, अपना आप देता है। मैं अपनी सलामती तुम्हें दिए जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। लोगों की तरह नहीं। लोग किस तरह तसल्ली देते हैं, सलामती देते हैं, किस तरह सलाम। आज की पहली तिलावत में सलाम का जिक्र है, खत के शुरू में सलाम, आखिर में सलाम, इबादत के शुरू में सलाम, खुदावंद आपके साथ, आखिर में सलाम, खुदावंद आपके साथ हो। खुदा कादिर मुतलक बाप और बेटे और रूह कुद्दूस के नाम से बरकत दी जाती है। शुरू में भी खुदावंद आपके साथ हो। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूहुल कुद्दूस की शराकत आप सबके शुरू में भी और आखिर में भी। तो दुनिया कैसे सलामती देती है? अच्छा तुसी साडे मजहब नूं ऐ आख्या, साडे खुदा ने तुसी आख्या, हुण की कर देने? कतल कर देते हैं। क्या खुदा कहता है खून करो मेरे नाम पर? जो खुदा की बनाई हुई चीज़ है, अगर कोई आपने भी चीज़ बनाई हो उसे ढा दे तो आपको अच्छा लगेगा? खुदा ने इंसान को बनाया है तो कोई उसे मार दे, खून कर दे, कत्ल कर दे, खुदा को अच्छा लगेगा? नहीं। उस तरह नहीं जैसे दुनिया सलामती देती है। यीशु ने वादे तौर पर कह दिया मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। खुदा का शुक्र अदा करें जिसने हमें सेहत और सलामती अदा की है, अपना कलाम नवाजा है ताकि इसके मुताबिक जिंदगी बसर कर सके। जो उसके कलाम पर अमल करता है, यीशु का वादा है कि जो मेरे कलाम पर अमल करता है, मेरे भेजने वाले पर ईमान लाता है, वो हमेशा की जिंदगी रखता है। तो हम जिंदगी, हमेशा की जिंदगी के वारिस हैं। मौत या शैतान हमें दबा नहीं सकता, क्योंकि तो मेरे और आपके अंदर यीशु है, और जिसके अंदर यीशु है, यीशु पर ईमान है, खुदा पर ईमान है, वो ना तो मर सकता है ना मिट सकता है। खुदा आपको और आपके घराने को बड़ी बरकत दे।